बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। टुडे न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबर की जानिब। IMF का पाकिस्तान से टैक्स नेट बिजली गैस पेट्रोलियम कीमतें बढ़ाने का मुतालबा। IMF ने बिजली गैस और पेट्रोलियम कीमतें लागत के मुताबिक रखने की हिदायत कर दी। सरकारी अदारों की नजकारी और इस्लाहात तेज करने का भी मुतालबा किया। समाजी तहफ़्फ़ुज़ और तालीम और सेहत पर अखराजात बढ़ाने की भी हिदायत कर दी। मौसमियाती तब्दीलियों से निमटने के लिए इस्लाहात जारी रखने पर भी जोर दिया गया। IMF के एग्जीक्यूटिव बोर्ड इजलास के जारी करदा एलामिया के मुताबिक पाकिस्तान के लिए $1.4 अरब के मौसमियाती तब्दीली फैसिलिटी RSF के तहत $22 करोड़ मंजूर किए गए। एलामिया में कहा गया कि IMF ने पाकिस्तान के लिए $1.32 अरब की मंजूरी दी। IMF ने एलामिया में कहा कि पाकिस्तान की मईशत में इस्तेहकाम आ रहा है। मशरिक़ वस्ता जंग के बावजूद पाकिस्तान ने मुआशी अहदाफ हासिल किए। पाकिस्तान को कारोबारी वसअत के लिए मुसाबकत को मुकाबले को फ़रोग देना होगा। मुसाबकत से पैदावारी शोबा तरक्की करेगा। IMF के मुताबिक मुआशी इस्लाहात के ज़रिए पाकिस्तान तवील मुद्दत मुआशी ग्रोथ हासिल कर सकता है। माली साल 2026 में पाकिस्तान की मुआशी शरह नमो 3.6% रहने का इम्कान है। महंगाई की शरह रवा माली साल 7.2% रहने का तखमीना है। अमेरिका ईरान मुज़ाकरात आइंदा हफ्ते इस्लामाबाद में दोबारा शुरू होंगे। अमेरिकी अखबार ने अपनी रिपोर्ट में लिखा कि दोनों ममालिक सालिसों के जरिए एक सफ़े पर मुश्तमिल 14 निकाती मुफाहमती याददाश्त तैयार करने पर काम कर रही हैं, जिसके तहत एक माह पर मुहित मुज़ाकराती अमल शुरू किया जा सकता है। इस अमल का मकसद जारी कशीदगी और जंगी सूरत हाल का खात्मा बताया जा रहा है। रिपोर्ट के मुताबिक मुजव्वज़ा मुसवदे में ईरान के जौहरी प्रोग्राम आबनार हुर्मुज़ में कशीदगी कम करने और ईरान के आला सतह पर अफजोदा यूरेनियम के ज़खायर को किसी दूसरे मुल्क मुंतकिल करने जैसे अमूर शामिल है। रिपोर्ट में ये भी कहा गया है कि कई अहम मामलात अब भी हल तलब है, जिनमें ईरान पर आयद पाबंदियों में मुमकिना नरमी की हद एक बड़ा इख्तलाफी नुक्ता बनी हुई है, जो मुज़ाकरात की राह में रुकावट बन सकती है। अमेरिकी अखबार के मुताबिक अगर इब्तदाई मुज़ाकरात में पेशरफ होती है तो एक माह की मुद्दत को बाहमी इत्तफाक से मज़ीद बढ़ाया भी जा सकता है। फितनल खवारिज के 100 से ज़ायद दहशत गर्दों की दरअंदाजी की कोशिश नाकाम। कामयाब ऑपरेशन के बाद इलाका क्लियर। KPK के शहर हंगो में फितनल खवारिज के 100 से ज़ायद दहशत गर्दों की दरअंदाजी की कोशिश नाकाम बना दी गई। पुलिस हुकाम के मुताबिक पुलिस CTD और दीगर इदारों ने फितनल खवारिज की दरअंदाजी नाकाम बनाई। कामयाब ऑपरेशन के बाद स्कूल, दीगर इमलाक और पहाड़ी इलाकों को क्लियर कर दिया गया। पुलिस ने बताया कि दहशत गर्दों के माचर गोले आबादी पर गिरने से 6 शहरी शहीद जबकि 13 जख्मी हुए। दहशत गर्द अपने हलाक साथियों की लाशें और जख्मियों को उठाकर फरार हुए। पुलिस ने बताया कि दहशत गर्दों के माचर गोले आबाद पर गिरने से 6 शहरी शहीद जबकि 13 जख्मी हुए। दहशत गर्द अपने हलाक साथियों की लाशों और जख्मियों को उठाकर फरार हुआ। IG KPK जुल्फ़िकार हमीद ने ऑपरेशन में हिस्सा लेने वाले एहलकारों के लिए खराज तहसीन पेश करते हुए इनामात और तारीफ़ी इसनाद देने का ऐलान किया। IG जुल्फ़िकार हमीद ने कहा कि KPK पुलिस फितनल खवारिज का मुकम्मल सफाया करने की सलाहियत रखती है। अवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए किसी कुर्बानी से दरेक नहीं किया जाएगा। पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान मनशियात की रोकथाम के लिए मुआहिदा। पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान मनशियात की स्मगलिंग और इस्तेमाल और नशो आवर अशिया की रोकथाम में ताउन के लिए तारीखी मुआहिदे पर दस्तखत किए गए। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने हुकूमत पाकिस्तान जबकि वज़ीर दाखिला सलाहुद्दीन अहमद ने बांग्लादेशी हुकूमत की जानिब से मुआहिदे पर दस्तखत किए। मुआहिदा मुफाहमती याददाश्त के तहत दोनों ममालिक मनशियात की गैर कानूनी नकलो हमल और स्मगलिंग को रोकने के लिए एक दूसरे के साथ भरपूर ताउन करेंगे। मुआशरे में मनशियात के बढ़ते हुए रुझान और इसके मनफी असरात के खात्मे के लिए मुश्तरका कोशिशें की जाएंगी। मनशियात की गैर कानूनी फरोख्त और सप्लाई लाइन्स को तोड़ने के लिए मुश्तरका हिकमत अमली वाज़ेह की जाएगी। दोनों ममालिक की मुतल्लिका एजेंसियां मनशियात के स्मगलर्स और नेटवर्क्स के बारे में बरवक्त मालूमात का तबादला करेंगी। मुआहदे के तहत एहलकारों की तरबियत, जदीद टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल, मनशियात की रोकथाम के लिए बेहतरीन तरीक़ेकार को एक दूसरे के साथ शेयर किया जाएगा। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने बांग्लादेशी हम मनसब को सेफ सिटी प्रोजेक्ट में मुकम्मल ताउन की पेशकश की और कहा कि बांग्लादेश की हुकूमत को सेफ सिटी प्रोजेक्ट में हर लिहाज से सपोर्ट करेंगे। इंग्लैंड का पाकिस्तान के खिलाफ 5 टेस्ट मैचेस की सीरीज करवाने का इम्कान। बरतानवी मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक इंग्लैंड ने दोनों क्रिकेट बोर्ड्स के साथ इब्तदाई बातचीत कर ली है। रिपोर्ट्स के मुताबिक इंग्लैंड का नया फ्यूचर टूर प्रोग्राम अगले बरस ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ
ہوم ایشز سیریز سے شروع ہوگا، جس کے بعد پاکستان اور جنوبی افریقہ کے خلاف طویل ٹیسٹ سیریز شیڈول کیے جانے کا امکان ہے۔ برطانوی میڈیا کے مطابق بنگلہ دیش اور سری لنکا کے خلاف ایک ٹیسٹ میچ کی مختصر سیریز بھی فیوچر ٹور پروگرام کا حصہ ہوگی، جبکہ ان ٹیموں کے ساتھ وائٹ بال سیریز بھی کھیلی جائے گی۔ رپورٹس میں کہا گیا کہ بنگلہ دیش اور سری لنکا کے خلاف وائٹ بال سیریز انگلینڈ کرکٹ بورڈ کے لیے مالی طور پر فائدہ مند ثابت ہوگی۔ بہاولپور سے خبر دیں گے، انچارج پیر ندیم انجم قادری کے مطابق بہاولپور چولستان ترقیاتی ادارے کے حلقہ پٹواری گرداور اور اکاڑا متاثرین کے پس پردہ ماسٹر مائنڈ پٹواری کا انکشافات حلقہ پٹواری اور گرداور ٹاؤن مافیا کے ذریعے پارٹی ڈیل کرتے ہیں اور موٹی رقم لے کر اصل مالک کا انتقال پھاڑ دیتے ہیں اور دہاڑی پر بندے ہائر کر کے ان کے نام انتقال درج کرتے ہیں۔ ماسٹر مائنڈ پٹواری فوت شدہ یا ریٹائرڈ پٹواری گرداور اور تحصیلدار کے سائن کر کے انتقال پاس کرتے ہیں اور 19 کالونی ایکٹ کے ذریعے اگلی پارٹی کے نام منتقل کیا جاتا ہے۔ اصل مالکن وارثان کا نام و نشان ریکارڈ میں ختم کر دیا جاتا ہے۔ اس طرح گورنمنٹ کے ریکارڈ میں بھاری ہیرا پھیری ہو رہی ہے۔ اوکاڑا متاثرین کو ڈرا دھمکا کر دفن کے دھکے کھانے پر مجبور کیا جا رہا ہے۔ اوکاڑا متاثرین سے کی اعلیٰ حکام سے کارروائی اور انصاف کی اپیل ہے۔ نمائندہ خصوصی بہاولپور سمیع اللہ کی رپورٹ کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کے انقلابی ویژن اپنا کھیت اپنا روزگار پروگرام کے تحت کوہستان ڈیولپمنٹ اتھارٹی کی جانب سے تحصیل فوٹ آباد، ضلع بہاولپور، تحصیل لیاقت پور، بامقام ہیڈ فرید میں عوامی سہولت کے لیے خصوصی کیمپ قائم کر دیے گئے، جہاں شہریوں اور کسانوں کا بھرپور رش دیکھنے میں آیا۔ ذرائع کے مطابق چولستان ڈیولپمنٹ اتھارٹی کی ٹیمیں ایم ڈی چولستان اور سی او چولستان کی خصوصی نگرانی میں نہایت خوش اسلوبی سے فرائض سر انجام دیں گے۔ کیمپوں میں موجود عملہ شہریوں کی درخواستیں انتہائی احسن انداز میں وصول کر رہا ہے، جبکہ آنے والے افراد کو پروگرام کے فوائد، رجسٹریشن کے طریقہ کار اور دیگر امور کے حوالے سے مکمل رہنمائی بھی فراہم کی جانے لگی۔ عوامی حلقوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کے اس کسان دوست اور عوامی فلاحی منصوبے کو زبردست الفاظ میں سراہا، کہا کہ موجودہ حکومت دیہی علاقوں میں ترقی، کسانوں کی خوشحالی، نوجوانوں کو باعزت روزگار کی فراہمی کے لیے عملی اقدامات کر رہی ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ ایسے عوامی منصوبے نہ صرف زرعی شعبے کو مضبوط بنائیں گے بلکہ دیہی معیشت میں بھی نئی روح پھونکنے کا سبب بنیں گے۔ مقامی افراد نے اس بات پر بھی زور دیا، اطمینان کا اظہار کیا ہے کہ کیمپوں میں تعینات عملہ انتہائی خوش اخلاقی، ذمہ داری کے ساتھ عوام کی رہنمائی کر رہا ہے، جس کی وجہ سے درخواست گزاروں کو کسی قسم کی دشواری کا سامنا نہیں کرنا پڑ رہا۔ عوام نے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کے اس اقدام کو کسانوں اور عام آدمی کے لیے امید کی نئی کرن ظاہر کیا ہے۔ المزمل ریئل اسٹیٹ اینڈ بلڈرز، جو نام ہے اعتماد کا، ہمارا کام ہی ہماری پہچان ہے۔ ہم گھر، اپارٹمنٹس، رہائشی اور کمرشل پلاٹس اور پلازا کرائے پر لینے دینے اور خرید و فروخت کی خدمات سر انجام دے رہے ہیں۔ ڈیفنس لاہور کے علاوہ ڈی ایچ بہاولپور، ملتان، کوئٹہ، پشاور اور گجرانوالہ میں ہم اپنی خدمات فراہم کر رہے ہیں، اور ڈی ایچ لاہور کے گرد و نواح میں تمام بڑی ہاؤسنگ سوسائٹیز اور ٹاؤنز میں ہم آپ کو بہترین سرمایہ کاری فراہم کرتے ہیں۔ تو دیر کس بات کی؟ اگر آپ بھی ان سہولیات سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں تو ابھی ہمارے دیے گئے نمبرز پر رابطہ کریں۔ سی ای او میاں محمد عباس 0321 7776699، ایگزیکٹو ڈائریکٹر محمد نواز 030043131442، ڈائریکٹر میاں وقاص فاروق 0327699989، سیلز ایگزیکٹو ہاؤس سیل پرچیز اینڈ رینٹ چودھری بابر ندیم 030481666461۔ مزید نیوز اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیں ٹوڈے نیوز۔